लड़की ने लड़के से सवाल किया कि तुम मेरा साथ कब तक चाहते हो, तो लड़का रो दिया और अपने आंसू का एक कतरा समुंदर में गिराकर बोला, जब तक तुम इस आंसू के कतरे को ढूंढ ना लो। तो इस पर समुंदर भी रो दिया और बोला, ए पाकिस्तानियों, तुम इतनी फनकारियाँ आखिर कहाँ से सीख कर आते हो। एक दिन आलू ने भिंडी के मोबाइल फोन पर आई लव यू का मैसेज किया, तो भिंडी ने आगे से जवाब में लिखा, शट अप, तू इतना मोटा और मैं इतनी स्मार्ट, तेरा मेरा क्या जोड़। आलू को बहुत दुख हुआ, तो उसके बाद आलू ने इतनी सब्जियों को फंसाया कि हर सब्जी के साथ उसका जोड़ बन गया, यानी कि आलू गोभी, आलू गाजर, आलू पालक, आलू बैंगन, आलू मेथी वगैरह वगैरह। जबकि भिंडी आज तक अकेली है। इसे कहते हैं गरूर का अंजाम। हिटलर तकरीर कर रहा था, हर तरफ खामोशी थी। उसने मेज पर एक जोरदार मुक्का मारा और चिल्लाकर बोला कि मेरी डिक्शनरी में नामुमकिन लफ्ज नहीं है। एक पंजाबी सिपाही उठा और बोला, ते मामा वेख के लेनी सी। वन वे रोड पर भी दोनों तरफ देखकर रोड क्रॉस करने का मतलब ये है कि आप वाकई पाकिस्तानी हैं और आपका इंसानियत से मुकम्मल एतबार उठ चुका है। इग्नोर भी कोई करने की चीज़ है। मैसेज कीजिए, ठड्डा कीजिए, लड़ाई कीजिए, एक दूसरे का जीना हराम कीजिए। शादी से पहले मर्द दुनिया की हर औरत से प्यार करता है और शादी के बाद उसमें से एक औरत कम हो जाती है। अगर किसी को मुझसे कोई काम हो तो सीधे सीधे बोल दिया करो, कैसे हो, क्या कर रहे हो, घर में सब ठीक है। ये वाले ड्रामे मेरे साथ मत किया करो। एक दिन वो हमसे मिली और बोली कि क्या तुम मुझे याद नहीं करते। तो मैंने कहा कि अगर याद करना इतना ही आसान होता तो हम अपनी क्लास में टॉप न कर जाते। बीवी अपने शौहर से, मेरे फ़ोन में सुमेरा और जमील काम नहीं कर रहे, ज़रा देखो तो क्या मसला है। शौहर, लेकिन ये दोनों तो मोबाइल फ़ोन में होते ही नहीं। बीवी, आप रुकें, मैं इंग्लिश में लिखकर बताती हूँ, सुमेरा और जमील। 12 साल के बाद वो जेल से छूटा, मैले कपड़ों में थका हुआ घर पहुँचा। बीवी, कहाँ घूम रहे थे इतनी देर, रिहाई तो 2 घंटे पहले हो गई थी। तो वो आदमी वापस जेल चला गया। लड़का लड़की से, मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ। लड़की बोली, अरे तो पहले हमारी कौन सी दुश्मनी चल रही है भाई। पप्पू, लस्सी आप पीते नहीं, बोतल हम पिलाते नहीं, रोटी का टाइम नहीं, चाय का मौसम नहीं, आप बताएं क्या खिदमत करूं आपकी। मेहमान, तो फिर वाईफाई का पासवर्ड बता दो। इस दुनिया में सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता है जब आप बहुत मेहनत से बिस्तर ठीक करो और 1 मिनट के बाद कोई और उस पर लेटकर या बैठकर उसको ख़राब कर दे। मोहब्बत के पहले हफ्ते में लोग एक दूसरे का ऐसे ख्याल रखते हैं जैसे प्राइवेट अस्पताल वाले मरीज का। खबरदार, जो मरने की बात की हो तो। मियाँ बीवी के दरमियान प्यार भरी गुफ्तगू हो रही थी। बीवी, अगर मैं मर गई तो तुम क्या करोगे, क्या तुम दोबारा शादी करोगे। शौहर, नहीं, मैं तुम्हारे बाद शादी का सोच भी कैसे सकता हूँ। बीवी, क्यों नहीं, तुम्हें जिंदगी के अच्छे बुरे लम्हात, खुशी गमी में किसी साथी की ज़रूरत होगी, प्लीज़ तुम शादी कर लेना। शौहर, स्वीट हार्ट, तुम अपने मरने के बाद भी मेरी कितनी फिक्र कर रही हो। बीवी, मुझसे वादा करो
کہ میرے مرنے کے بعد آپ دوسری شادی کر لوگے؟ شوہر: میں دوبارہ شادی کر لوں گا، لیکن صرف تمہاری وجہ سے۔ بیوی: کیا تم نئی بیوی کے ساتھ ہمارے اسی گھر میں رہو گے؟ شوہر: ہاں، لیکن میں اس کو تمہارا کمرہ استعمال نہیں کرنے دوں گا۔ بیوی: کیا تم اس کو میری کار چلانے دو گے؟ شوہر: نہیں، اس کو میں تمہاری یادگار کے طور پر رکھوں گا اور اس کے لیے ایک نئی کار خریدوں گا۔ بیوی: آپ اس کو میری جیولری بھی دو گے؟ شوہر: نہیں، میں ایسا کر بھی کیسے سکتا ہوں؟ ان کے ساتھ تمہاری یادیں جڑی ہیں اور مجھے یقین ہے کہ اس کے پاس اپنی پسند کی اپنی جیولری ہوگی۔ بیوی: کیا وہ میرے جوتے پہنے گی؟ شوہر: نہیں بیگم، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اس کے جوتوں کا سائز 7 اور تمہارا 9 ہے۔ بیوی خاموش۔ شوہر: او شٹ! ایک ضروری اعلان سنیں۔ شوہر کی نماز جنازہ ملتان والی پھپھو کے آنے کے بعد پڑھایا جائے گا۔ میرے ایک دوست کا کہنا ہے کہ لکھو گے پڑھو گے تو ہوگے خراب، جو کھیلو گے جوا تو بنو گے نواب۔ بابا جی کہتے ہیں کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں لوگ پہلے بارش آنے کی دعا مانگتے ہیں اور پھر لائٹ آنے کی۔ بابا جی کہتے ہیں کہ دبلے پتلے لوگوں کی آدھی سے زیادہ زندگی تو بس یہی جملہ سنتے ہوئے ہی گزر جاتی ہے کہ کچھ کھایا پیا کرو۔ آپ لوگ جب بھی کوئی کام کرنے لگیں تو عورتوں سے ایک بار مشورہ ضرور کر لیا کریں اور پھر اس کا الٹ کیا کریں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ کیوں میرا دل دکھاتے ہو؟ کیوں مجھ سے ہر بات چھپاتے ہو؟ میرا تو دل ہی ٹوٹ گیا یہ سن کر کہ تم گورا ہونے کے لیے صرف ایکسل سے نہاتے ہو۔ آپ لوگ چاہے صابن کسی بھی کلر کا لے لیجئے مگر جھاگ سفید ہی نکلتا ہے۔ فارغ بیٹھا تھا، سوچا کہ آپ لوگوں کی نالج میں اضافہ کر دوں۔ بابا جی کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو سمجھانے کے لیے 2 بندے ہونے چاہیے، ایک تفصیل سے بات سمجھاتا رہے اور دوسرا ساتھ ساتھ چپیڑیں لگاتا رہے۔ دوستوں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں اور اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بنے گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔